बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी इबरत का निशान क्यों बनी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम कौन थे और उनका शहर कौन सा था, और कुरान करीम में इबरत का निशान बनने वाली किन दो औरतों का जिक्र किया गया है, और सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब क्यों नाजिल हुआ। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। आप अलैहिस्सलाम ने कुछ अरसा इराक़ और शाम और मिस्र में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ दावत और तबलीग का तजर्बा हासिल किया। फिर अल्लाह सुब्हान तआला ने उन्हें पैगम्बरी के मनसब पर फ़ाइज़ किया। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के शहर से 18 मील दूर एक शहर में आबाद थी जिसका नाम सदूम था। इसकी तफसील कुछ यूँ है कि जब लूत अलैहिस्सलाम ने इनको एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया जिसका कोई शरीक नहीं, और इनको बेहयाई के कामों से रोका जिनकी अल्लाह ने निशानदही फरमाई है, तो उन्होंने आपकी दावत और नसीहत पर कान ना धरा और ईमान ना लाए, हत्ता कि एक आदमी भी इनसे ईमान ना लाया। और इन लोगों ने अपनी तरफ भेजे हुए रसूल को अपनी बस्ती से बाहर निकालने का इरादा किया और इसको कमज़ोर समझा और इससे मजाक व ठट्ठा किया। और लूत अलैहिस्सलाम की पूरी गुफ्तगू के जवाब में इस बेअक्ल कौम का जवाब ये था कि आले लूत को अपनी बस्ती से निकाल दो कि ये लोग पाकबाज बने फिरते हैं। अल्लाह ताला ने लूत अलैहिस्सलाम और इनकी कौम को बहुत अच्छे तरीके से अलग किया और काफिरों को इनके घरों में लेटने पर मजबूर किया और इन पर सख्त लू चलाई जो समंदर की मौजों की तरह मुँह ज़ोर और बदबूदार थी। और वो दर हकीकत हवा नहीं थी बल्कि भड़कती हुई आग और बदतरीन गर्मी थी, और पानी बदबूदार था। बस्ती से निकाल देने की बात इन लोगों ने उस वक़्त की जब लूत अलैहिस्सलाम ने इनको बहुत बड़े बेहुदा काम और बड़ी बेहयाई से रोका जिसका इनके सिवा पूरी दुनिया में कोई मुर्तकिब नहीं हुआ था। इसलिए अल्लाह ताला ने इनको दुनिया वालों के लिए इबरत का नमूना बना दिया था। मज़कूरा बेहयाई और बेहूदगी के साथ वो राहगीरों को लूटते और अपने साथियों की ख़यानत करते, बेहयाई वाली गुफ्तगू करते और किस्सा गोई और कट जगहों पे मुख्तलिफ़ किस्म के बुरे काम और बुरी बातें करते, हत्ता कि वो अपनी मजलिसों में भी ज़र्रा बराबर हया न करते। ये था हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम का पस मंज़र। अब आते हैं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वालिया था, जो अल्लाह के नबी की बीवी होने के बावजूद राह हक पर ना आई और शैतान के बहकावे में आकर गुमराह हुई और अल्लाह के अज़ाब का निशाना बनी। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया है नूह की औरत और लूत की औरत की मिसाल बयान फरमाई है कि वो दोनों औरतें हमारे साले बंदों के निकाह में थीं और उन्होंने इसमें ख़यानत की, बस वो अल्लाह के अज़ाब से ना बच सकीं। नाज़रीन इकराम, ये बदतरीन किरदार अमल वाले लोग थे और उन्होंने ऐसी बेहयाई के काम की बुनियाद डाली जो इनसे पहले किसी के ख़याल में, किसी के वहमो गुमान में न थी। हज़रत लूत की ये कौम गोया गुनाहों का मजमुआ थी। फ़ैले बद के अलावा इनके अंदर बहुत सी खामियां और बदअमालियाँ थीं। इनकी ये एक आदत थी कि इनके इलाकों में बाहर से आने वाले ताजरों और सौदागरों के माल को एक नए और अछूते अंदाज में लूट लिया करते थे। चुनाचे इनका ये तरीका था कि जब कोई सौदागर बाहर से आकर इनके मरकज़ी शहर सदूम में मुकीम होता तो इनके माल को देखने के बहाने हर शख्स थोड़ी थोड़ी चीज़ उठाता और लेकर चल देता और ताजर बेचारा हैरान और परेशान होकर रह जाता। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कौम लूत को बहुत समझाया, लेकिन इंसान जब देखता है कि किसी का मोहताज नहीं रहा तो सरकशी करने लगता है। चूँकि कौम लूत को भी खुदा ने अपनी नेमतों से नवाजा था, हर आसाइश के दरवाज़े इनके लिए खोल दिए गए थे, लिहाजा आम इंसानी आदत के तहत दौलत और सरवत के नशे में मुब्तला होकर ऐशो इशरत और बुरे कामों के इस किनारे पर पहुँच गए कि इंसानी गैरत और हया, बुरे कामों की फितरी तमीज़ भी खो बैठे। ऐसे खिलाफ फितरत बदकारियों में मुब्तला हो गए जो हराम और गुनाह होने के अलावा नफ़रत और ऐसे घिन के काम हैं कि आम जानवर भी इनके पास नहीं जाते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बार बार समझाया कि क्या तुम ऐसे फ़ाहिश काम करते हो जो तुमसे पहले सारे जहां में किसी ने नहीं किए।
حضرت لوط علیہ السلام کے بار بار سمجھانے کے باوجود جب ان کی قوم اپنی بری عادتوں سے باز نہ آئی، تب خدا نے اس قوم کو مبتلا عذاب کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس کی روایت کے مطابق انسانی شکل میں 3 فرشتے اللہ تعالیٰ نے بھیجے۔ یہ 3 فرشتے جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل تھے۔ گو وہ تینوں فرشتے قوم لوط پر عذاب طاری کرنے کے لیے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم چونکہ اپنی بد اخلاقی کی حدود کو پہنچ چکی تھی، اور ان کی حالت یہ تھی کہ جب ان کی بستی میں کوئی خوبصورت مہمان آتا تو اس بستی کے اوباشوں کا ایک ہجوم وہاں امڑ آتا تھا۔ اعلانیہ اس سے مطالبہ کرتے کہ اپنے مہمانوں کو بدکاری کے لیے ہمارے حوالے کر دو۔ ان کی پوری آبادی میں کوئی ایسا عنصر باقی نہ تھا جو ان حرکات کے خلاف آواز اٹھاتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ فرشتے حسین لڑکوں کی شکل میں بھیجے۔ جب وہ لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے تو ان کو بشکل انسانی دیکھ کر انہوں نے بھی مہمان سمجھا، اور اس وقت وہ سخت فکر اور غم میں مبتلا ہو گئے کہ مہمانوں کی مہمانی نہ کی گئی تو یہ شان پیغمبری کے خلاف ہے۔ اگر ان کو مہمان بنایا جاتا ہے تو اپنی قوم کی خباثت معلوم ہے، اس کا خطرہ ہے کہ وہ مکان پر چڑھ آئیں گے اور ان مہمانوں کو اذیت پہنچائیں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کا اندیشہ صحیح ثابت ہوا، جس کا انہیں فکر اور غم تھا۔ چنانچہ ان کی قوم کے افراد دوڑتے ہوئے ان کے پاس آئے، اور وہ پہلے سے ہی نامعقول حرکتیں کیا ہی کرتے تھے۔ چنانچہ جب قوم لوط کے لوگ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر چڑھ دوڑے اور ان حسین مہمانوں کو آپ سے مانگا، اس موقع پر حضرت لوط بڑے تنگ ہوئے۔ حضرت لوط نے جب دیکھا کہ ان کی مدافعت مشکل ہے، ان کو شر سے باز رکھنے کے لیے فرمایا، تم اس شر فساد سے باز آ جاؤ اور اللہ کے عذاب سے ڈرو۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ اس واقعہ میں جب قوم لوط ان کے گھر پر چڑھ آئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا۔ فرشتے بھی مکان کے اندر تھے، چنانچہ لوگوں نے دیوار پھلانگ کر اندر گھسنے کا اور دروازہ توڑنے کا ارادہ کیا، اور جب فرشتوں نے حضرت لوط کا یہ اضطراب دیکھا تو حقیقت کھول دی اور کہہ دیا کہ آپ دروازہ کھول دیں، ہم ان کو عذاب کا مزہ چکھاتے ہیں۔ دروازہ کھلا تو جبرائیل امین نے اپنے پر کا اشارہ کیا تو وہاں جمع سب لوگ اندھے ہو گئے اور بھاگنے لگے۔ اس وقت فرشتوں نے بحکم ربی حضرت لوط علیہ السلام کو کہا، آپ رات کے آخری حصے میں اپنے اہل و عیال کو لے کر یہاں سے نکل جائیے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور وہ جو لوگ ان پر ایمان لائے تھے ان کو ساتھ لے کر بستی سے باہر چلے گئے۔ اس وقت آپ کی بیوی والیہ بھی آپ کے ساتھ تھی، جو صدوم کے مردوں کو شہر میں کسی خوبصورت مرد کی شہر میں آنے کی اطلاع کرتی تھی۔ جب سیدنا لوط علیہ السلام شہر کو چھوڑا تو آپ علیہ السلام نے ساتھ والوں کو ہدایت کی کہ کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، مگر جب قوم پر عذاب آنے کا دھماکہ سنا تو پیچھے مڑ کر دیکھا اور قوم کی تباہی پر اظہار افسوس کرنے لگی۔ اسی وقت ایک پتھر آیا جس نے اس کا خاتمہ کر دیا۔ حضرت ابن عباس بیان فرماتے ہیں کہ کسی نبی کی بیوی کبھی بدکار نہیں رہی۔ ان دونوں عورتوں کی خیانت دراصل دین کے معاملے میں تھی۔ انہوں نے حضرت نوح اور حضرت لوط کا دین قبول نہیں کیا۔ حضرت نوح کی بیوی اپنی قوم کو ایمان لانے والوں کی خبریں پہنچایا کرتی تھی، اور حضرت لوط کی بیوی اپنے شوہر کے ہاں آنے والے لوگوں کی اطلاع اپنی قوم کے بدعمال لوگوں کو دے دیا کرتی تھی، اور شیطان کے بہکاوے میں آ کر گمراہ ہوئیں اور اللہ کے عذاب کا نشانہ بنیں۔ جب قوم لوط پر عذاب آیا تو اس پر پتھروں کی بارش ہونے لگی۔ اس شہر کی زمین جو سب سے زیادہ دنیا میں سرسبز و شاداب زمین تھی، اور اب یہ دنیا کا ایک ایسا مقام ہے جہاں زندگی پنپ نہیں سکتی۔ دنیا کی 5 حسین ترین بستیوں میں آباد قوم لوط کو اللہ نے 2200 قبل مسیح نیست و نابود کر دیا، تاکہ رہتی دنیا تک عبرت کا نشان اور عقل و شعور رکھنے والوں کے لیے نصیحت بن جائے۔ اس قصے میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور نصیحت ہے۔ اس میں سبق ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی طرف قائم کی گئی حدوں کا احترام کریں اور اپنی زندگی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزاریں۔ جزاک اللہ خیر۔ میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔